रहीम खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको सलाम सुबह, सलाम नूर। मुझसे हिरा ने पूछा कि सर आप सुबह दिन का आगाज़ कैसे करते हैं। तो प्यारे बच्चे, दिन का आगाज़ तो मैं अपने दिल के करीब जो सबसे महबूब ज़ात है उसी के नाम से, और वो अल्लाह के रसूल ने दुआ बताई। वो दुआ ये है कि आप आगाज़ में ये कहते हैं, रज़ीतु बिल्लाह रब्बम व बिल इस्लाम व बि मुहम्मदन नबिय्या। यानी ये 3 कलमे ऐसे हैं, कहने के बाद आपके दिल में वैसे ही ठंडक उतर आती है और यू फील गुड। फिर आप अपने दिन का आगाज़ करते हैं मज़े से। और जो आपके बाकी दुआएं होती हैं, हर कोई अलग अलग दुआएं पढ़ता है। मेरे बच्चे मुझे ये दुआ ज़रूर पढ़ाते हैं, बिस्मिल्लाहिल्लज़ी ला यज़ुर्रु मा इस्मिही शैअन फ़िल अर्ज़ि वला फ़िस समाए व हुवस समीउल अलीम। ये सुबह शाम 3-3 दफ़ा पढ़नी होती है। इसको मामूल का हिस्सा बनाना चाहिए। अल्लाह के नाम से जिसकी ज़ात का और कोई चीज़ उसी वैसी है ही नहीं है, ना उसकी इजाज़त के बिना कोई आसमान में न ज़मीन में ना कोई नुकसान दे सकती है। और सुनता वही है, सबसे ज़्यादा सुनता है दिल की हर छोटी से बड़ी बात। खातिर हज़रात, कुछ साल पहले, इट वाज 17 या 18, एक लड़की एयरपोर्ट से सीधी मेरे पास आई। शी केम फ्रॉम कराची, और कराची हब है। शी वॉज क्वाइट यंग। उसने आके जो तारुफ कराया वो एक प्रोफेशनल बिजनेस लेडी थी। लुक्स भी वैसी थी, अंदाज भी वैसा था, लेकिन दिल बिल्कुल टूटा हुआ था। और जिस इंसान चकनाचूर हुआ होता है, इनफैक्ट आप अपने बिजनेस में बहुत अच्छे हों, करियर में बहुत अच्छे हों, करेक्टर में बहुत अच्छे हों, और बूस्ट आपको ठीक मिला हो, पूरी फैमिली को वो संभाल रही थी, हुआ ये कि इस बीच में उसको मोहब्बत हो गई। और जिस अहमक से हुई वो इतना तेज़ तर्रार था कि उसने उसके दफ्तर पे होले होले यानी अपना पर्सनल इन्फ्लुएंस भी कर लिया, पार्टनर भी बन गया। जो काम वो करता था उसमें भी उससे ढेरों, यानी तब तक वो 18-20 लाख रुपए उसको दे चुकी थी। फिर एक रोज़ उसको वो मिलने गई तो उसने उसको जिस हालत में देखा, इनफैक्ट वो दिल तोड़ने और शदीद कोफ्त में मुब्तला होने, और आलमोस्ट ऐसी हालत में तो इंसान नीम पागल हो जाता है। एक आध दिन वो उस सदमे में उसने अपने आप को संभालने की कोशिश की, पर नहीं संभाल पाई। देन शी केम टू मी। बरह रास्त वहाँ से कराची से उड़ी और लाहौर पहुँची। कल वो 3 साल के बाद आई, और कल सिर्फ वो शुक्रिया अदा करने के लिए आई। उसके पास तोहफा था, उसके पास केक था, उसके पास मुस्कुराहट थी। उसने कहा जब मैं तब आई तो मेरा दिल किरचे किरचे हुआ था, टूटा हुआ था, और मैं ज़िंदगी से नफ़रत करने लगी थी कि ऐसे गंदे और गलीज़ लोग होते हैं कि जिन पे आप एतबार करो और वो आपको यूँ डस दें और धोखा दें। लेकिन हुआ क्या कि उस सेशन में जब हम उससे सुन रहे थे और उससे बात कर रहे थे, तो मैंने उससे कहा, अच्छा जब आप पूरे यकीन से, यकीन आपको मेरा रब देता है, लेकिन मैं जब घर में दाखिल होता हूँ तो घर खाली भी हो, गाड़ी रखते ही तो अस्सलाम वालेकुम कहता हूँ। ये चूँकि मुझे बिलीव है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो पसंद है। इसी तौर पर जब आप अपनी चीज़, अपनी मजबूरी, अपना कमज़ोरी अल्लाह के रख देते हैं हुजूर कि सर नहीं संभाली जा रही, तो आप उसका कुछ कर दीजिए, तो वो हमेशा उसका बेहतरीन देता है। तो मैंने उनको वो दुआ बताई जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुतबादल की बताई कि जब तुम्हें नुकसान हो जाए, चाहे वो किसी चीज़ का भी हो, ख़ास तौर पे जज्बाती और आपकी स्पाउस का, तो रब जब इंसान को यकीन दिलाता है कि ये पढ़ो तो मैं तुम्हें मुतबादल दूंगा। तो उसने कहा सर मेरा दिल बरसों नहीं मानेगा किसी को कबूल करने के लिए, मैं कैसे किसी इंसान पे अब एतबार कर सकूंगी। ये अच्छा, कुछ मामले ऐसे होते हैं जिसका ताल्लुक दिल से और रूह से और फिर आसमान से होता है। उसने वो दुआ लिख ली, और मुझे अल्लाह जाने क्यों यकीन था कि ये बच्ची पढ़ेगी और होपफुली इट वुड बी सेटल्ड। फिर बीच में कई साल गुजर गए, और अब उसने आके जो बताया तो उसने कहा सर आप तब मुझे कहते थे कि तुम ये पढ़ोगे तो अल्लाह ताला घर बैठे तुम्हारे लिए बेहतरीन है, तुम्हें ढूंढना नहीं पड़ेगा, उससे बहुत अच्छा मिलेगा। तो उन्होंने कहा जो लोग मेरे घर आए, मैं बिल्कुल रफ टफ थी, उतरी, एंड आई वाज रिसीव्ड बाय देम। वहीं वो आए चाय पीने के लिए थे, रिश्ता फाइनल करके गए, एक दुआ
اور اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیر منہم ان للہ و انا الیہ راجعون پر جب آپ کے یہ دل میں ٹھک جاتی ہے تو جتنے بڑے سے بڑا نقصان اللہ اس کا بہترین متبادل آپ کو عطا کر دیتا ہے۔ اس نے اگلی بات کہی کہ سر جب یہاں سے میں واپس گئی تو ذرا وہ چیمبر کی بھی ممبر ہے، تو میرے ایک دو دوستوں نے کہا کہ یو آر ان ٹربل، یو آر ناٹ ہیپی۔ تو میں نے کہا ہاں۔ تو انہوں نے کہا کیا چاہتے ہو؟ انہوں نے کہا میں چاہتی ہوں کہ میں اللہ کے گھر جاؤں، پر میں تو وہ ہوں، میرا محرم نہیں کوئی بھی، اور بغیر محرم کے میں کیسے جاؤں؟ تو انہوں نے کہا یہ کون سا مسئلہ ہے، تم بزنس لیڈی ہو۔ اس نے پاسپورٹ لیا، 2 دن میں اس پہ اسٹیمپ لگی، ویزا لگا، اینڈ شی واز دیئر۔ ٹوٹے ہوئے دل کے 1 ہفتے کے بعد جب انسان بالکل بکھرا ہوا ہوتا ہے اور سب سمیٹنے والا کچھ نہیں ملتا، اس نے کہا وہ رمضان کے دن تھے اور میں وہاں پہنچی اور حالت روزے میں تھی اور اکیلی تھی، تو وہاں پہنچ کے اس نے پھر 21 دن اعتکاف کیا مدینہ منورہ میں۔ آپ سوچئے کہ ریاض الجنہ میں، ریاض الجنہ وہ جگہ ہے جو صرف خوش بختوں کو ملتی ہے۔ میرا رب اس کے بارے میں فرماتا ہے کہ یہ جنت کا ٹکڑا ہے، یعنی جو اس پہ قدم رکھ لے، جو وہاں نفل پڑھ رہے، تو وہ دنیا میں ہی اس کو جنت کا جو لطف اور لذت، اور ظاہر گارنٹی ایک طرح کی ہو جاتی ہے کہ اس کو مل جائے گی۔ تو راتوں کو جب وہاں مرد بھی نہیں ہوتے، جب خواتین کو پھر ایک وقت ملتا ہے جب وہ ریاض الجنہ میں بیٹھ کے نفل پڑھ سکتی ہیں، وہاں جو پلرز ہیں ان کے ساتھ لگ کے بیٹھ کے، جہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا مصلی تھا، وہ یہ ان پلرز پہ نشان ایک ان کے کلرز ہیں کہ یہ حصہ ہے ریاض الجنہ کا، جنت کا حصہ۔ خواتین حضرات، جب وہ باتیں کر رہی تھیں تو مجھے مریم بابا اس کا کمنٹ یاد آیا۔ اس نے لکھا تھا سر آپ کی ویڈیو دیکھ کے بہت پازیٹیو وائبز ملتی ہیں، موٹیویشنل اسپیکرز اور بھی ہیں مگر ان کے لہجے میں غرور ہوتا ہے۔ آپ کی ویڈیوز میں سیلف ریلیٹڈ نہ بھی ہو پھر بھی پازیٹیو وائبز آتی ہیں۔ میرے بچوں وہ اس لیے آتی ہیں کہ میرے رب نے آپ کو دل بہت اچھا دیا ہے، آپ کی روح بہت اچھی ہے، وہ ہمیشہ اچھی بات سننے پہ آمادہ رہتی ہے۔ اچھا، جس کو جیسی خوراک چاہیے ہو اللہ ویسی خوراک دیتا ہے۔ چڑیوں کو دانہ مل جاتا ہے، یہ جو مچھلیاں ہوتی ہیں صبح صبح تالاب میں، اگر کبھی آپ گلشن اقبال صبح صبح جائیں فجر کے بعد 6 بجے 5 بجے، اور جو لوگ وہاں اپنے گھر کا لائے ہوئے ہوتے ہیں نا، جو بریڈ اور روٹی وہ ڈالتے ہیں، تو اس وقت سینکڑوں نہیں ہزاروں مچھلیاں ہیں جو رزق لینے اسی وقت ہی آتی ہیں۔ ان کو علم ہوتا ہے کہ اس وقت یہاں رزق آتا ہے۔ جو لوگ مخصوص اوقات میں دعائیں ضرور پڑھتے ہیں، ان دعاؤں کو اٹھانے کے لیے فرشتے آتے ہیں اور آپ کی دعائیں وہ ساتھ ہی لے کے چلے جاتے ہیں۔ ہم نے تو یہ بھی سنا کہ نماز فجر پہ جو لوگ آتے ہیں اللہ کے حضور، وہ ان کا دن بھی لمبا، ان کی دعائیں بھی زیادہ قبول ہوتی ہیں، دل میں سکون اور سکینت بھی زیادہ ہوتی ہے۔ تو جو ماننے والے ہیں، عباس صاحب، یہ ایس آر نے لکھا ہے، ایس کے نے، اللہ تعالیٰ آپ کی نسلوں کی حفاظت فرمائے۔ بہت اہم موضوع چنا، جس معاشرے میں گناہ کو برا سمجھنے والے کم ہو جائیں اور برائی محض رنگے ہاتھوں پکڑے جانے کو سمجھا جانے لگے، وہاں عزت اور عصمت پہ بات کرنے والے لوگوں کی تعداد بھی کم سے کم ہوتی جائے گی۔ بیٹا بات تو آپ کی صحیح ہے، پر ہم سب مل کے انشاءاللہ اپنے اپنے حلقے میں ہم جو ہمارے بس میں ہے ہم اسی کے دیندار ہیں اور اسی کے جواب دہ ہیں۔ ہمارا رب ہمارے دلوں کو، ہماری زبانوں کو، ہماری آنکھوں کو، ہماری زندگیوں کو، اللہ نے دعا سکھائی کہ مجھ سے صبح مانگا کرو کہ میرے اوپر سے، میرے دائیں سے، میرے بائیں سے، میرے نیچے سے کہیں مجھے شر نہ ملے، ایمان بھی سلامت رہے، جسم بھی سلامت رہے، روح بھی سلامت رہے، ہمارے پیارے بھی سلامت رہیں، ہماری خوشیاں بھی سلامت رہیں، اور یہ شکر گزار لوگوں کو زیادہ عطا ہوتا ہے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے، السلام علیکم۔